फैज नकवी, नकवी तो मेरे ख्याल से शिया आजाद होते हैं ना एडम। आज तक तो मैंने नकवी शिया ही देखे, इसका पता हाँ, नहीं। नकवी शिया ही होता है एक्चुअली। हाँ अपने इंडिया में तो शिया है नकवी। आप भी शिया है फैज नकवी शाह? जी, एम आई ऑडिबल? यस यू आर ऑडिबल। ओके शियाओं का जी, कलमा मैं सुना सकते हैं आप? जी बिल्कुल। सुना दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अलियुन वलीउल्लाह व वसी रसूलुल्लाह व खलीफतहु बिलाउ फस। अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह। सर जी ये जी भाई। बताएं, आयशा अच्छी औरत थी कि बुरी औरत थी? अच्छा, दरअसल मैं थोड़ा अपना बैकग्राउंड देता हूँ पहले, शिया है ना? तो फिर उसके बाद मैं आगे कंटिन्यू करना पसंद करूँगा। अहले तो चॉइस शिया है क्या? बेसिकली मैं जी अहले चॉइस शिया है? नहीं, दरअसल मेरा नाम पूरा नाम सैयद हसन फराज नकवी, मैं इंडिया से ही हूँ एंड शिया जो कम्युनिटी है उसको फॉलो करता हूँ। एंड हमारे जो जैसे हम लोग में तखलीद होती है, लाइक आप किसी एक के ऑर्डर्स बेसिकली आप फॉलो करते हो। तो जो हम लोग तखलीद करते हैं वो ईरान के जो आयतुल्लाह खुमैनी, उनको फॉलो किया जाता है, या उनकी बहुत सारे आयतुल्लाह हैं, पर जो हम लोग का है, हम लोग आयतुल्लाह खुमैनी और आयतुल्लाह सिस्तानी, उनके मतलब आप कह लो फतवे ठीक है और यार, उनके खुमैनी के तकलीदी हैं, फेयर इनफ, आगे चलें। जी जी। सो जनाब आयशा के बारे में अगर आपने सवाल किया, जनाबे तो आयशा, खुमैनी तो उसे जनाबे आयशा नहीं कहता। चले एनी हाउ, बोले लेकिन आयशा एक आप, अच्छी औरत थी या बुरी औरत थी, ये बता दे बस सिर्फ। जहाँ तक मैंने पढ़ा, जितना मुझे पता है कि आयशा ने ही रसूल अल्लाह को क्या कहते हैं पॉइजन किया था, जहाँ तक मुझे पता है, क्योंकि एक्चुअली मैं भी स्टूडेंट हूँ एंड मैं हाँ एनिमेशन कर रहा हूँ, तो आयशा मेरा ने ज़्यादा मतलब आयशा ने पॉइजन दिया था, मैं मान गया। तो तो आयशा ने मोहम्मद को पॉइजन दिया, जहर दिया, जी, तो आयशा अच्छी औरत थी कि बुरी औरत थी? अगर आप लास्ट के फेजेस देखो तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा आपको, बिल्कुल भी अच्छा नहीं बोलोगे आप, क्योंकि आपके अपने हस्बैंड को उन्होंने कत्ल किया। सर मैं ये लेकिन नहीं पूछ रहा मैं क्या हम्म बोलूंगा सर, छोड़े सर, मेरी वैल्यू क्या है हम्म इस्लाम के सामने। आप ये हम्म, बताएं कि आयशा अच्छी औरत थी या बुरी औरत थी, बस ये बताएं। बुरी बुरी औरत थी। अच्छा, जी। आप इस वाक्य को भी मानते हैं कि आयशा ने सेक्स किया था किसी और मर्द के साथ? इस वाक्य को आप नहीं मानते? नहीं, एक्चुअली हम लोग की किताब में कभी ऐसा कुछ मैंने गो थ्रू नहीं हुआ, क्योंकि अहले सुन्नत सुन्नी और शिया की किताब काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। हाँ, मैं आप और ही किताब के रेफरेंस हाँ, से बता रहा हूँ। अल काफी के मुताबिक आप क्या कहते हैं इस बारे में, आपने पढ़ा? नहीं, एक्चुअली मैंने नहीं पढ़ा। तो आयशा ज़िनाकार नहीं थी आपके मुताबिक? मेरे ख्याल से तो नहीं होना चाहिए, क्योंकि चलें ठीक है, कोई बात नहीं, हम उसको साइड पर रख देते हैं, किसी कोई और जी शिया आएगा उससे पूछ लेंगे, डोंट वरी। अच्छा, अब बात ये है कि आपके मुताबिक आयशा एक बुरी औरत थी, ये तो जी हमने क्लियर कर दिया, उसने मोहम्मद को जहर दिया, कातिला हो गई ना? जी ओके। कुरान के अंदर एक आयत आती है जी, बताइए। कि हमने अच्छे मर्दों के लिए अच्छी औरतें रखी और बुरे मर्दों के लिए बुरी औरतें। जी, मोहम्मद को अगर आयशा मिली और बुरी औरत थी तो मोहम्मद भी बुरा हुआ ना? पर ये जो चीज़ है, ये क्या कह लो, मासूमीन अगर आपको पता हो तो मासूमीन हाँ के मुझे लिए पता है चीज़ नहीं मासूमीन क्या होती। होता है, लेकिन कुरान की हाँ, आयत के मुताबिक, कुरान की इस आयत के मुताबिक मोहम्मद मासूमों में कैसे आ जाएगा? क्योंकि कुरान की आयत कहती है, चैप्टर नंबर 24 की आयत नंबर 26 कहती है, एंड वी हैव मेड करप्ट वुमेन फॉर करप्ट मैन एंड करप्ट मैन फॉर करप्ट वुमेन। ठीक है, ये जी कुरान की आयत है। तो जी कुरान कह रहा है, अगर आप मानते हैं कि आयशा एक करप्ट औरत थी, उसने अपने हस्बैंड को जहर दे के जी मारा है, कातिलों में से हो गई वो, ऑब्वियसली जी कातिल है तो बुरा है, राइट? जी, बिल्कुल। मोहम्मद जैसे बंदे का कत्ल किया, ओह नबी का कत्ल किया, लेट अलोन एक आम बंदे का कत्ल, नबी का कत्ल, राइट? इतनी जी बुरी औरत। तो भाई फिर आप मुझे ये बताइए कि मोहम्मद अच्छा बंदा कैसे हुआ, जबकि कुरान कह रहा है अल खबीस के लिए खबीसैन वल खबीसून के लिए खबीसात, जी खबीस औरतों के लिए खबीस मर्द
اور خبیث مردوں کے لیے خبیث عورتیں. تو اگر عائشہ ایک خبیث تھی کیونکہ اس نے محمد کو مارا, اس سے بڑی خبیث کون ہو سکتی ہے جس نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی اس کو مارا. تو پھر محمد کی اگر بیوی خبیث تو پھر محمد خبیث کیوں نہیں قرآن کی اس روح سے چیپٹر نمبر 24 آیت نمبر 26. تو میں نے آپ کو جسٹ ابھی بتایا کہ جتنے بھی معصومین ہیں ان کے لیے ایکسیپشنس ہیں, کیونکہ ان کو ایک رول ماڈل دینا ہوتا ہے, رول ماڈل دینا ہوتا ہے سوسائٹی کو. اب جیسے سر ایک سیکنڈ آپ کی شرح کہہ رہی ہے قرآن آپ کے شخص سے اوپر ہے یا نیچے ہے؟ پہلے میں یہ انڈرسٹینڈ کر رہا ہوں. قرآن اوپر ہے نا, اوکے. جی میں نے آپ کو حدیث نہیں دی, میں نے آپ کو کسی معصوم کا کال نہیں دیا, میں نے آپ کو قرآن دیا. آپ کے کسی بھی معصوم کا کال غلط ہو سکتا ہے, کریکٹ؟ قرآن غلط نہیں ہو سکتا, یہ بات آپ مانتے ہیں؟ جی ٹھیک ہے. اچھا اب میں آپ کو قرآن بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے. الخبیثات للخبیثین, ٹھیک ہے. خبیث عورتیں خبیث مردوں کے لیے, ٹھیک ہے. اور خبیث مرد والخبیثون للخبیثات, ٹھیک ہے. اور خبیث مرد خبیث عورتوں کے لیے. آپ نے میرے ساتھ ابھی گواہی دی ہے, ایگری کیا ہے کہ عائشہ خبیثوں میں سے تھی, ٹھیک ہے, کیونکہ اس نے نہ صرف یہ کہ ایک عام بندے کا قتل, اس لیٹ الون ایک عام بندے کا قتل, اس نے نبی رحمت للعالمین نبی حضرت محمد کے قتل کیا, اس کو زہر دیا. جی رائٹ. تو بقول اینی ڈکشنری عائشہ سے بڑی خبیث عورت کوئی نہیں ہو سکتی جس نے نبی کا قتل کیا. جی ناؤ اب ہم آتے ہیں قرآن میں. اب قرآن کے مطابق اگر ہم اللہ کی بات کو ستیہ مانے, صحیح مانے, کریکٹ مانے, اتھارٹیٹیو مانے, تو پھر محمد صاحب سے بڑا خبیث کوئی نہیں. نعوذ باللہ, میری بات کا برا نہ منائیے گا, میں قرآن کو ریفرنس دے کے بات کر رہا ہوں. قرآن کے مطابق نعوذ باللہ محمد صاحب سے بڑا خبیث کوئی نہیں, کیونکہ ایک خبیث لڑکی کے ساتھ انہوں نے شادی کیا تھا, خبیث لڑکی کے ساتھ رہے اور ساری عمر رہے. جی. تو دراصل قرآن میں نا ساری چیزیں ایک ساتھ نہیں بتائی جاتی, وہ آپ کو پارٹس میں بتائی جاتی ہے. اوکے, آپ اس کو کسی بھی اور قرآن کی آیت کے ساتھ کنیکٹ کر کے مجھے ثابت کر دیں کہ محمد صاحب خبیث نہیں تھے. ایکچولی میرے پاس قرآن حفظ نہیں کیا ہے, تو ایٹ کرنٹ مومنٹ میرے پاس ایسی کوئی آیت نہیں. بھائی آئی ایم ڈیفینیٹلی شیور کہ ایسی کوئی نہ کوئی آیت ہوگی یا کوئی نہ کوئی ایسا میٹافر ریفرنس ہوگا. نہیں ایکچولی اس کا مطلب ہے کہ قرآن کی یہ آیت جو ہے آپ اس کو مانتے نہیں ہیں, اس آیت کو آپ اس کو کھا بھی جاتے. بالکل مانتے. اگر مانتے ہیں تو پھر مانیں اس بات کو بھی. تو میں نے جیسا آپ کو بتایا نا ساری چیزیں ایک ساتھ نہیں ہوتی ہیں. ایک پوائنٹ یہاں پہ لکھا ہے, ایک پوائنٹ آپ کو کہیں اور ملے گا ضرور. کیوں چونکہ جب قرآن آپ کے نازل, جب قرآن آپ کو پڑھایا گیا تھا یا جب رسول نے قرآن پڑھایا تھا لوگوں کو, تو وہ ایونٹس پہ پڑھاتے تھے. جب کوئی ایونٹ ہوتا تھا اس سے ریلیٹڈ آپ کو, تو ایک ایونٹ میں محمد نے بتایا نا یہ بات کہ خبیث عورتوں کے لیے خبیث مرد ہیں. جی بات ختم.